अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं रियाज़ डिजिटल रियाज़ुल हक़ व्लॉग्स। आज आपने दिन भर पाकिस्तान जो टेलीविज़न चैनल्स हैं, प्राइवेट मीडिया, गवर्नमेंट मीडिया, सारा दिन उस पर कल रात से चल रहा है इश्तिहारात, अखबारात में इश्तिहारात। क्या तुर्की के सदर आ गए हैं, तुर्की के सदर आ गए हैं, इधर इवेंट हो रहा है, इधर चल रहे हैं, उधर चल रहे हैं, MOU साइन हो रहे हैं। तो आज हम इस नुक्ते पे बहस करेंगे कि ये जो उनका दौरा है ये किस नौइयत का है और हुकूमत क्या करने जा रही है, और क्या ये मोहसिन नकवी और हुकूमत की जो PR कैंपेन है, हुकूमत से मुराद PMLN या मुस्लिम लीग नवाज़ जो है, ये इस वक्त लगे हुए हैं, ये उसकी एक कड़ी है या क्या है। तो आज हम इस पे बहस करते हैं। नाज़रीन, तकरीबन पिछले कुछ 3-4 दिन से मुसलसल जनाब कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे झंडे और बैनर्स लगे हुए हैं, और तकरीबन 2 दिन से ढोलची जो है 3-4-5 जगहों पे जहाँ से जिन रास्तों से उन्होंने गुजरना है तुर्क सदर ने, तो ढोल बजा कर जनाब वो सख्त गर्मी में, और बहार है अभी, यानी ख़ज़ां चल रहा है एक किस्म का। बहार तो अभी स्टार्ट नहीं हुई, इस महीने के आखिर में स्टार्ट होगी, तो दरख्तों पे पत्ते भी उस तरह नहीं हैं, तो बेचारे तेज़ धूप है, इस बारिशें नहीं हुई तो मौसम भी बहुत ठंडा नहीं है, तो वो बेचारे धूप में दाएं बाएं को समझ नहीं आ रही उन्हें, क्योंकि 2-3 घंटे पहले उनको बिठाया गया था कि वो जब यहाँ से गुजरेंगे वहाँ जाएंगे, और ज़ोहराने हो रहे हैं और फ़ॉरेन ऑफिस जा रहे हैं, कभी किधर जा रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस। MOUs 24 के करीब MOU साइन किए हैं, और आप सबको पता होगा कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग या MOU जो होता है वो क्या होता है, सिवाय मुफाहमत की यादाश्त के वो कुछ नहीं होता। और ये होता है, मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में ख़वातीन की जो दस्तकारी है, ख़वातीन के हुनर के लिए, मुल्क में महंगाई के ख़ात्मे के लिए, और मुल्क में शरअ तालीम बढ़ाने के लिए MOU साइन हो गया, बस ये तरह की चीज़ें हैं। तो ये कोई कंक्रीट चीज़ें उस तरह की नहीं होती, और ये हुकूमतें करती रहती। बहरहाल अहम चीज़ ये नहीं है, अहम चीज़ ये है कि ये जो सारा दौरा है तुर्क सदर का, और हम देख रहे हैं सुबह से आनियाँ जानियाँ, आज रात गालिबन वो रवाना हो जाएंगे। ये हुकूमत इस वक्त एक अजीब किस्म के मखमसे में फंस गई है, और वो है बयानिए का। तहरीक इंसाफ, अपोजिशन में जो भी पार्टीज़ होती हैं उनके पास कुछ ना कुछ खेलने को बोलने को होता है, लेकिन दिलचस्प बात है कि जब इमरान खान हुकूमत में थे तो इनके पास महंगाई मुकाव और इसके अलावा आगे पीछे कुछ नहीं था। और इस वक्त जो इमरान खान ने बयानिया बनाया हुआ है, ज़ाहिर है इसमें कुछ काफ़ी हद तक क्रेडिबिलिटी भी है इलेक्शंस के हवाले से, और जो सारा कुछ है। तो जो हुकूमत का मसला है वो क्रेडिबिलिटी और बयानिए क्या है, अवाम को क्या बताना है हमने, और अवाम को ये भी बताना है कि हम क्या कर रहे हैं, क्योंकि वो कुछ कर रहे हैं। वो से मुराद इस्टेब्लिशमेंट, SIFC और ये जो सारे दूसरे यानी इदारे जो कुछ कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक टसल है, वो ये आ रही है कि एक तरफ मोहसिन नकवी ने पंजाब में भी जाकर जनाब क़ज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर का इफ्तिताह हो रहा है, और यहाँ पे जनाब मुल्क भर में जहाँ कहीं सिक्योरिटी के हवाले से मामलात मीटिंग्स होती हैं, पेशावर में मीटिंग्स हो, बलूचिस्तान में मीटिंग्स हो, मोहसिन नकवी वहाँ पहुँचे होते हैं, कराची पहुँचे होते हैं। पिछले दिनों अमेरिका जाना था, नए सदर की जो तकरीब थी उसके बाद सेनेटर्स वगैरह से मुलाकात करनी थी, वहाँ वो पहुँचे हुए थे। तो लाइम लाइट कैप्चर की हुई है सारी, और जिसे वो अंग्रेज़ी में कहते हैं कि स्टीलिंग द थंडर। तो गवर्नमेंट का जो थंडर था वो उन्होंने चोरी किया हुआ है, और जो आतिशबाजी सारा कुछ हो रहा है उसका क्रेडिट इस्टेब्लिशमेंट और ऑब्वियसली मोहसिन नकवी और उन लोगों को जा रहा है। और हुकूमत एक अजीब से उसमें मुब्तला है कि इसका क्या किया जाए, मतलब ये इसका क्या तोड़ निकाला जाए। तो पंजाब में तो मरीम नवाज़ ने उसका तोड़ ये निकाला है कि फुल फ्लेज PR कैंपेन की जाए, और ज़ाहिर है इसमें इदारे के लोगों को इन्वॉल्व वगैरह करके। तो आपने देखा होगा जब मरीम की स्पीच आती है तो सन्नाटा छा जाता है, सारे चैनल्स उसको कवर करने लगते हैं। एक चैनल ने सुना है कुछ अर्सा पहले एक स्पीच डिले की थी, बाकायदा उन्हें कॉल आई थी कि जनाब आप मरीम को क्यों नहीं चला रहे, और उसके बाद फिर ज़ाहिर है क्या कहते हैं, चरागों में रोशनी नहीं रहती। तो बयानिए की जो जंग है पंजाब में, मरीम अपने तौर पे लड़ रही हैं, और उनकी कोशिश है कि लाहौर और उसके इर्द गिर्द के जो इलाके हैं, पूरा पंजाब तो उनके काबू में किसी सूरत नहीं आने वाला, इनको तो इस बात का अंदाज़ा है। लेकिन मौजूदा हालात में जितना मैक्सिमम हो सके, ताकि इलेक्शन अगर साल 1.5-2 बाद हों तो उन्होंने अपनी कैंपेन की हो। मरकज़ में सूरत हाल उससे भी ज़्यादा बदतर है कि यहाँ पे उस तरह के डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया की टीम उस तरह की मौजूद नहीं है जिस तरह मरीम ने पंजाब में बना ली है।
تو یہاں پہ چیلنج آ رہا ہے. تو جناب کیا ہے, کچھ نہ کچھ کیا جائے, فیتے کاٹنے کا کوئی ایونٹ کیا جائے. تو اس سلسلے میں ہم نے دیکھا کہ انہوں نے جناب بلایا ہوا ہے ٹرکش جو صدر ہیں, اور وہ آئے ہوئے ہیں رجب طیب اردوان, اور آنیا جانیاں آپ دیکھنے والی ہیں ساری. 24 کے قریب ایم او یو سائن ہو گئے ہیں. ابھی گئے ہوئے تھے صدر صاحب, تقریباً میرے خیال ہے 14 چین گئے ہوئے تھے, 14 ایم او یو سائن کر کے آ گئے آصف علی زرداری صاحب. تو ایم او یوز ہی سائن ہو رہے ہیں, اس سے آگے تو کچھ نہیں ہو رہا. اور آپ نے کہا تھا جناب اربوں آئیں گے, ڈالرز آئیں گے, اور یہ ہوگا وہ ہوگا. تو بظاہر تو بہت زیادہ کچھ نہیں ہو رہا, کیونکہ یہ لانگ ٹرم پلاننگ ہوتی ہے. یہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ نے بس خزانے میں کچھ ڈالا, اس میں سے سر پیسے اور ڈالرز آنا شروع ہو جائیں گے اور آپ کے گھر آباد ہو جائیں گے, آپ کا ملک آباد ہو جائے گا. تو بہرحال اس میں کریڈیبلٹی کا بھی ایشو ہوتا ہے. اس میں آپ کے پاس آپ کی جو سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کہ آپ کی کریڈیبلٹی کیا ہے. آپ ایسی حکومت ہیں, آپ پہ کوئی ٹرسٹ کرنے کو تیار ہے. وہ تو معاملات ہمارے سامنے ہیں کہ کسی کو نہیں پتا کہ اگر تھوڑے بہت معاملات آگے پیچھے ہوئے تو 1-2 مہینے کے اندر اندر معاملات لپیٹے جا سکتے ہیں. اور میں نے آپ کو ایک وفاقی وزیر کا اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بیان بھی بتایا تھا پچھلے دنوں, اور میں نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ تو ایک دن بھی نہیں رہ سکتے ان کے بغیر جو سپورٹ پنڈی کی طرف سے ان کو حاصل ہے. بہرحال تو بیانیے کی جنگ ہے اس وقت, اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا وہ ریلیونٹ ہو سکے ان معاملات میں, کہ جب ڈوریں کہیں اور سے ہلتی ہیں, پارلیمنٹ میں لیجسلیشن آ رہی ہے, پارلیمنٹ کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے, پارلیمنٹ کے اندر قانون سازی ہو رہی ہے یا کچھ دوسرے معاملات ہو رہے ہیں, عدالتوں کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے, وہ سارا کا سارا ان کے ہاتھ میں نہیں ہے. اور وہ مشہوری زمانہ مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ رات 9 بج رہے ہیں, 26ویں آئینی ترمیم ہو رہی ہے, رات 9 بجے سارا دن مولانا فضل الرحمان کے گھر کے چکر لگ رہے ہیں. رات 9 بجے جا کے وزیر قانون کہتے ہیں جی, صحافیوں نے پوچھا آپ کے پاس مسودہ ہے, مسودہ آپ کو مل گیا؟ کہتا ہے جی مجھے مل گیا. تو رات 9 بجے جاؤ کہ آپ کو مسودہ ملا ہے, اور سارا دن آپ آ رہے ہیں جا رہے ہیں مولانا کے ساتھ, کبھی ادھر آ رہے ہیں, کبھی صدر سے مل رہے ہیں, کبھی وزیر اعظم سے مل رہے ہیں, اور آپ کے پاس مسودے کی کاپی نہیں ہے. مولانا نے کئی مرتبہ اس کا ذکر کیا کہ آپ کے پاس تو کاپی ہی نہیں تھی, آپ تو آ رہے جا رہے تھے, پوائنٹس تھے, اور جو ایک پارلیمنٹری کمیٹی بنی تھی وہ بھی کچھ نہیں کر پا رہی تھی. تو ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. تو کریڈیبلٹی کی جو بیانیے کی جو جنگ ہے وہ اس وقت جاری ہے, اور شہباز شریف یا پی ایم ایل این اپنے طور پہ اپنے آپ کو جو ہے وہ سروائیول کی جو جنگ ہے وہ اس کی کوشش کر رہے ہیں. کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے بہت سے حلقوں میں کہ جو فیڈرل گورنمنٹ کی جو پرفارمنس ہے اس سے بہت زیادہ جو بڑے لوگ ہیں اداروں کے, وہ بہت زیادہ مطمئن نہیں ہیں. بس ایز اٹ از, اور وہ ایک اشتہارات میں جو آتا ہے کہ گاڑیاں ہیں جہاں ہیں جیسے ہیں کی بنیاد پر اس کو جو ہے وہ فروخت کیا جائے گا. یعنی یہ ماڈل ہے, یہ اس کی حالت ہے, اس نے جو لینا ہے وہ آ کے اس پہ بولی یا بیٹنگ لگا لے جائے. سرکاری اشتہارات میں ہوتا ہے. تو یہاں پہ یہ ہے کہ جیسا ہے, جہاں ہے, جتنی عمر کا ہے, جو بھی معاملات ہیں ہم نے ان کو چلانا ہے, کیونکہ اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. آپشن کیا ہے, متبادل کیا ہے؟ پیپلز پارٹی فی الحال جو اسٹیبلشمنٹ ہے کو بہت زیادہ اس کے رومانس میں مبتلا نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ فی الوقت نواز شریف کو دبا کر جو معاملات چلائے جا رہے ہیں اسی کو چلایا جائے. اس کے ساتھ ساتھ متبادل پی ٹی آئی تو فی الحال نہیں ہے, وہ تو زیر تاب ہیں. ان کو تو مزید دبانا ہے, چھوٹا کرنا ہے, تاکہ ان کا قد جو اپنے اس سے زیادہ بڑھ چکا ہے اس کا کچھ کیا جائے. تو بہرحال بیانیے کی جنگ جاری ہے, اور اب یہ چیزیں واضح ہو گئی ہیں. دوسری طرف سے گلے شکوے بھی آتے ہیں کہ آپ کو کیا ہو گئے, یہ آپ کیا کر رہے ہیں, لیکن ان کو بھی پتہ ہے کہ ہم نے آگے جانا ہے اپنی کریڈیبلٹی کا, اور یہ سارے معاملات دیکھنے ہیں. میاں صاحب, پرویز رشید, مریم نواز, وہ پنجاب میں چیزوں کو سنبھالے ہوئے ہیں, جیسا بھی ہے پروپیگنڈے کی دوجا وہ کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں. یہاں پہ ایک بہت بڑا چیلنج آ رہا ہے, لہٰذا ہم دیکھ رہے ہیں کہ ترک صدر آ رہے ہیں جا رہے ہیں, اور پیپلز پارٹی کی تو موجیں لگی ہوئی ہیں. صدر ان کا ہے, گورنرز ان کے ہیں, وہ کابینہ میں ہے نہیں. اس سے بہتر ان کے پاس تو دین ہی نہیں ہے. جو فلیک لینا ہے, جو کرٹیسزم آئے گا, جو کچھ ہوگا ان پہ اللہ خیر سے اللہ. کل کو کہیں گے جی ہم تو تھے ہی نہیں اقتدار میں, یہ لوگ فیصلے کر رہے تھے. اور وہ الگ بات ہے جب فنڈز اور ان چیزوں کی باری آتی ہے تو چیختے ہیں, شور مچاتے ہیں, اور جب مل جاتے ہیں تو پھر کہتے ہیں جناب یہ 5 سال پورے کریں گے, یہ ہمارے وزیر اعظم ہیں اور میاں صاحب, اور یہ اور وہ ساری باتیں. بہرحال آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.